अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, प्यारी माँ, कैसे हैं आप सब। जनाब आप सबको हमारा सलाम पहुँचे। उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे। हम आपके साथ हाज़िर हैं ग्रेड 1 इस्लामियात का एक नया लेसन लेकर। जी तो बच्चों, ये हमारा ग्रेड 1 इस्लामियात का लास्ट लेसन है, बाब पंजम, ठीक है। हदायत के सरचश्मे और मशाहिर इस्लाम, अम्बिया इकराम अलैहिस्सलाम का तारफ़। इसमें वो क्या कराएंगे, अम्बिया इकराम अलैहिस्सलाम का तारफ़। हम वीडियो में आगे चलने से पहले, जैसा कि हम आपको हमेशा बताते हैं कि हमारा वीडियो बनाने का मकसद क्या है, कि आप अपने बच्चे की तरबियत और पढ़ाई खुद कर सकें, क्योंकि एक माँ जैसे अपने बच्चे की तरबियत करती है वैसे अब माँ के अलावा कोई नहीं कर सकता। आपको यकीनन मोबाइल चलाना आता है, आप सब कामों के साथ साथ मोबाइल चलाती हैं, तो आपको ये पढ़ाई भी अपने बच्चे की खुद करानी चाहिए। ट्यूशन भेजें, कोई बुरी बात नहीं, लेकिन छोटे बच्चों में, छोटी क्लासेस में आपको चाहिए आप अपने बच्चे को खुद पढ़ाएं, ताकि आप साथ साथ अपने बच्चे की तरबियत कर सकें। इन पहले 14 सालों में आप बच्चे की तरबियत करके उसकी जो मजबूत शख्सियत बनाएंगी ना, वो सारी ज़िंदगी उसके काम आनी है, ठीक है। इसलिए पहले 14 साल तरबियत के बहुत ज़रूरी होते हैं। इन सालों में अपने बच्चे के साथ खुद टच रहें और उसको पढ़ाई में खुद हेल्प करें, ठीक है। जी तो जनाब, हम अब वीडियो में चलते हैं। आपको किस किस्म की परेशानी हो, आप हमारी वीडियो से हेल्प ले सकते हैं, और कोई मसला हो आप हमें कमेंट बॉक्स में हमसे राय भी ले सकते हैं, और हमें अपनी बेहतरीन राय भी दे सकते हैं, ठीक है। चलें जी, हम अब रीडिंग की तरफ चलते हैं। अम्बिया इकराम अलैहिस्सलाम का तारफ़ है। अम्बिया इकराम बेटा कहते हैं, नबियों की जमा होती है अम्बिया। नबी की जमा को अम्बिया कहते हैं, मतलब एक नबी एक, और अम्बिया ज़्यादा सारे नबी। अब नबी कौन है, हम आगे चलते हैं। आपको पता है बेटा, खुदा ने ये दुनिया बनाई है, इंसानों को बनाया है। इंसानों को बनाकर इसमें रहना कैसे है, क्या तरीका है, गलत क्या है, ठीक क्या है, दूसरे का हक देना है, किसी को मारना नहीं, किसी के साथ जाती नहीं करनी, आपने खाना कैसे है, चलना कैसे है, किसको मानना है, ये सारा कुछ सिखाने के लिए खुदा ने हमें अम्बिया इकराम भेजे। और अम्बिया इकराम हम इंसानों जैसे थे, हमारे इंसानों में से ही खुदा ने उनको चुना, लेकिन वो लोग थे जो कि गुनाहों से पाक थे, वो गुनाहगार नहीं थे हमारे जैसे, ठीक है। उनको खुदा ने सिखाया, उनको भी खुदा ने ही सिखाया बेटा, ठीक है। उन्होंने किसी और से इल्म हासिल नहीं किया, सिर्फ खुदा से किया। खुदा ने उनको अपने फरिश्तों के ज़रिए इल्म सिखाया। फरिश्ता जो वही लेकर आता है, आपको बेटा पता है, उसका नाम है जिब्राइल अलैहिस्सलाम, जो कि सारे अंबिया इकराम पर वही लेके आते थे। वही कहते हैं बेटा पैगाम को, छुपा हुआ पैगाम जो कि खुदा की तरफ से एक नबी के लिए आता है और उन्हीं के ही कान में बताया जाता है, ठीक है। फिर अम्बिया इकराम जो है, उन्होंने हमारी इस्लाह की, उन्होंने हमें बताया ज़िंदगी कैसे गुजारनी है, खुदा कौन है, उसको कैसे मानो, उसकी इबादत कैसे करो, उसके लोगों के साथ कैसे रहो, अपनी औलाद के साथ कैसे रहो, माँ बाप का क्या हकूक़ है, उस्तादों के क्या हक हैं, ये सब कुछ हमें अम्बिया इकराम ने सिखाया। खुदा उनको वही के ज़रिए पैगाम भी देते थे, और उनके ऊपर खुदा ताला ने सहीफ़े और आसमानी किताबें भी नाज़िल की, जो कि आप जानते हैं 4 हैं। कौन कौन सी बेटा, तौरात, ज़बूर, इंजील और कुरान पाक। और कुरान पाक बेटा हम पढ़ते हैं, जो कि हमारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाज़िल हुई। हम मुसलमान हैं तो हमारा ईमान है, हमारे नबी का नाम हज़रत मोहम्मद और उनके पर नाज़िल होने वाली किताब का नाम कुरान मजीद है। और हमारे नबी सारे ही अम्बिया के सरदार हैं। बाकी सब नबियों पर भी हम ईमान रखते हैं, लेकिन हमारे नबी उनके सरदार थे, ठीक है। चलिए अब हम रीडिंग कर लेते हैं। अल्लाह ताला ने इंसानों की हदायत और रहनुमाई के लिए हर ज़माने में अम्बिया इकराम अलैहिस्सलाम को भेजा। क्या कह रहे हैं कि अल्लाह ताला ने इंसानों की हदायत और रहनुमाई के लिए हर ज़माने में अम्बिया को भेजा। अम्बिया इकराम अलैहिस्सलाम ने लोगों को बताया कि वो सिर्फ़ एक अल्लाह ताला की इबादत करें। वो लोगों को बताते कि नेक काम करने वालों को जन्नत मिलेगी, ठीक है। वो लोगों को नेकी के काम करने का हुक्म देते और बुराई के कामों से मना भी फरमाते, और साथ ये भी बताते कि अगर अच्छा करोगे तो तुम्हें जन्नत भी मिलेगी, ठीक है। दुनिया में तकरीबन 1,24,000 के करीब अम्बिया इकराम तशरीफ़ लाए हैं। सबसे पहले इंसान और नबी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम हैं। सबसे आखिर में हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए हैं बेटा। मज़ीद जानते हैं, अल्लाह ताला के नबी हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम परिंदों से भी बात करते थे। जी बेटा, आपको पता है हमारे एक और नबी थे हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम, जिनको जानवरों की ज़ुबान भी आती थी, ठीक है। चरिंद परिंद हर एक की ज़ुबान वो जानते थे, वो उनसे बात करते थे, ठीक है।
انبیاء کرام علیہ السلام لوگوں میں سب سے زیادہ نیک اور پرہیزگار تھے. وہ لوگوں کی مدد کرتے، ہمیشہ سچ بولتے، دوسروں کی امانتوں کا خیال رکھتے. ٹھیک ہے، پہلے ہم یہ پڑھیں پھر اگلا پڑھیں گے. جی یاد کیا رکھنا ہے بچوں، ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں سب نبیوں نے بتایا تھا کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آخری نبی اور رسول بن کر دنیا میں تشریف لائیں گے. جی یہ بتا رہے ہیں کہ 1,24,000 نبی بیٹا آئے ہیں انسانوں کو ہدایت اور رہنمائی دینے کے لیے. انہوں سب نے آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بتایا تھا کہ ایک آخری زمانے میں جو نبی آئیں گے ان کے بعد اور کوئی نبی نہیں ہوگا، ان کا نام ہوگا محمد. ٹھیک ہے جی، تو وہ کیا کرتے تھے انبیاء بیٹا؟ ہمیشہ سچ بولتے تھے، دوسروں کی امانتوں کا خیال رکھتے اور سب سے اچھا سلوک کرتے تھے. ٹھیک ہے، اور سب سے اچھا سلوک کرتے تھے. مزید ایک نبی کے بارے میں بات ہو رہی ہے، حضرت موسیٰ علیہ السلام کا لقب کلیم اللہ، اللہ سے کلام کرنے والا ہے. جی حضرت موسیٰ علیہ السلام بیٹا اللہ کے بہت پیارے نبی تھے. یہ وہ واحد نبی ہیں جن سے خدا تعالیٰ حضرت جبرائیل کے ذریعے نہیں خود بات کرتے تھے. ٹھیک ہے، اب ہم اس کی مشق پڑھتے ہیں. درست لفظ کا انتخاب کر کے خالی جگہ پر کرنی ہے بیٹا آپ نے. جنت ہے نیکی اور نیک. انبیاء کرام علیہ السلام لوگوں کو ڈیش کے کام کرنے کا حکم دیتے، نیکی کے کام کرنے کا حکم دیتے. نیک کام کرنے والوں کو ڈیش ملے گی، جنت ملے گی. انبیاء کرام علیہ السلام لوگوں میں سب سے زیادہ نیک تھے، مطلب اچھے تھے. مندرجہ ذیل سوالات کے جوابات تحریر کرنے ہیں بیٹا. اللہ تعالیٰ نے انبیاء کرام علیہ السلام کو کیوں بھیجا؟ ہم نے پڑھا تھا نا، انسانوں کی ہدایت اور رہنمائی کے لیے بھیجا. انبیاء کرام علیہ السلام کی تعداد کتنی ہے؟ جی تو تقریباً 1,24,000 ان کی تعداد ہے. نیکسٹ آپ نے کیا کرنا ہے بیٹا؟ انبیاء کرام کی خوبیاں تحریر کرنی ہے آپ نے. یہاں پہ ہم نے جان بوجھ کے نہیں کی، آپ خود کریں گے. آپ نے خوبیاں پڑھی ہیں بیٹا. کیا خوبیاں ہیں؟ وہ ہمیشہ سچ بولتے تھے، وہ نیک اور پرہیزگار تھے، وہ امانتوں کا خیال رکھتے تھے. ٹھیک ہے، یہ ساری ان کی خوبیاں ہیں. اور وہ دوسروں سے اچھا سلوک کرتے تھے، وہ رحم دل تھے. یہ آپ نے خود لکھنی ہے. اوکے، رنگ بھرنا ہے آپ نے اس میں اپنی مرضی کے، پیار سے کلر کیجئے گا. ہماری اسلامیات گریڈ 1 ختم ہو چکی ہے بیٹا. ہم اس عرصے میں آپ کے ساتھ ان ٹچ رہے، بہت اچھا لگا. آپ اسلام کے ساتھ اسلام کے بارے میں مزید جانیے. اسی طرح اسلامیات گریڈ 2 گریڈ 3 گریڈ 4 اور 5 کی بھی لسٹ میں ملیں گی آپ کو انشاءاللہ سے، وہ پڑھیے گا. اور بیٹا نماز اور قرآن پاک کی پابندی کرنے کی کوشش کیا کریں. اسلامیات کو بیٹا صرف اس لیے نہ پڑھیں کہ یہ اپنے پاس ہونا ہے، اسکول میں پڑھائی جاتی ہے. اس میں جو جو باتیں بتائی جاتی ہیں بیٹا اس پر عمل کر کے زندگی میں نیک بنے اور آگے بڑھیں. ٹھیک ہے، جو انسان خدا کے بتائے ہوئے احکامات پر عمل کرتا ہے بیٹا آپ یقین کریں وہ بہت آگے جاتا ہے. ٹھیک ہے، خدا اس کے سے خوش ہوتے ہیں، اس لیے وہ لائق بھی ہوتا ہے اور وہ دوسروں کی نظروں میں بھی عزت دار ہوتا ہے. آپ 5 ٹائم کی نماز پڑھنے کی کوشش کیا کریں. ابھی آپ چھوٹے ہیں، آپ ساتھ کھڑے ہوا کریں ماما کے. وضو کرنا سیکھیں بیٹا، نماز پڑھنے کی کوشش کریں. وہ کیسے ادا کیے جاتے ہیں، اس کے ارکان کتنے ہیں وہ سیکھیں. اس کے بعد قرآن پاک تو آپ یقیناً پڑھتے ہوں گے. شاید آپ میں سے کچھ بچے دوسرے تیسرے یا پٹی پہ ہوں ابھی، نورانی قاعدے پہ، کوئی بات نہیں، شروع تو کیا نا آپ نے. آپ پڑھیں روزانہ، آپ کو 2 ٹائم تو کم سے کم 1 ٹائم قرآن پاک ضرور پڑھا کریں. ٹھیک ہے، اور اچھے کام کرنے کی کوشش کیا کریں. یہ نہیں کہ آپ نماز پڑھ رہے ہیں، قرآن پاک پڑھ رہے ہیں اور ساتھ اپنے ماں باپ سے بدتمیزی کر رہے ہیں یا اساتذہ سے بدتمیزی کر رہے ہیں. اپنے ساتھ پھر دوستوں سے پیار سے نہیں رہ رہے. ایسا نہیں بیٹا، آپ نے اپنے ماں باپ کا فرما بردار بننا ہے، ان کی ہیلپ کرنی ہے، ان کی بات ماننی ہے. اپنے گھر کو، اپنی کلاسوں کو صاف رکھنا ہے. اپنے استادوں کے ساتھ اچھا سلوک کرنا ہے بیٹا. اپنے ساتھیوں کے ساتھ اچھے طریقے سے بات کرنی ہے تاکہ پتہ چلے نا کہ ہم مسلمان بچے ہیں. ٹھیک ہے، کیونکہ آپ تو مسلمان بچے ہیں اور مسلمان بچے بہت اچھے ہوتے ہیں. ہمیں امید ہے کہ آپ بھی بہت اچھی ہوں گے. جی ہمارا اسلامیات گریڈ 1 ختم ہو چکا ہے. ملیں گے انشاءاللہ اسلامیات 2 میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیے گا.